Good morning students, welcome to Ahl Bayt High School, class 7th students. खुशामदीद बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं उर्दू 7वीं जमात का 17वां सबक दाल की फरियाद। ये एक नज़म है। शायर दाल की ज़बान में दाल की फरियाद बयान कर रहा है कि वो किस किस तरीक़े से इस्तेमाल की जाती है, उसे क्या क्या तकलीफ़ होती है। चूँकि शायर बहुत हिस्सास होते हैं तबीयतन, तो वो हर चीज़ के बारे में सोचते हैं। इसी तरह ये शायर जो हैं इस्माइल मेरठी दाल की फरियाद कि दाल अपना दुखड़ा कैसा सुना रही है वो बयान किया गया है इस नज़म में। असल में इस नज़म में दाल अपनी आप बीती एक लड़की को सुना रही है, किस तरह वो खेत में थी, फिर खेत से दाल मंडी से बनिए से चूल्हे तक का सफ़र करती आई। दाल की ये फरियाद जब लड़की ने सुनी तो बताया कि अगर वो खेत में पड़ी रहती तो मिट्टी में जल जाती और फिर कोई गाय चर लेती। वो तो अच्छा हुआ कि वो लड़की का निवाला बनी। मिट्टी से मुंह तक आकर अपना रुतबा बढ़ा लिया। इस नज़्म में ये बतलाने की कोशिश की गई है कि कोई भी अपने आप को कमतर न समझे। मुश्किलात से गुज़र कर ही आदमी इंसान बनता है। अक्सर बड़े लोग बड़ी बड़ी मुसीबतें उठाकर ही बड़ा मर्तबा हासिल करते हैं। चलिए नज़म शुरू करेंगे। एक लड़की बगारती है दाल करती है अर्ज़ यूँ अहवाल। एक दिन था हरी भरी थी मैं, सारी आफात से बरी थी मैं। था हरा खेत मेरा गहवारा, वो वतन था मुझे बहुत प्यारा। यही सूरज ज़मीं थे माँ बावा, मुझसे करते थे नेक बर्तावा। एक दिन एक लड़की दाल बघारने गई तो दाल उससे यूँ अर्ज़ करने लगी, अपना अहवाल मतलब अपना हाल बयान करने लगी कि एक दिन ऐसा था कि मैं हरी भरी थी, सारी आफात से बरी मतलब पाक थी, कोई आफत नहीं थी मुझ पे। मेरा खेत कैसा था? हरा भरा खेत मेरा गहवारा मतलब झूला, मैं हरे भरे खेत में झूलती रहती थी। वो वतन था मुझे बहुत प्यारा, मतलब कि वो जो हरा भरा खेत था वो वतन उसका उसे बहुत प्यारा था। यही सूरज ज़मीन थे माँ बावा, सूरज और ज़मीन उसके माँ बाबा थे। मुझ और दाल से अच्छा बर्ताव करते। जब किया मुझको पाल पोस बड़ा, आह जालिम के सान आन पड़ा। खूब लूटा धड़ी धड़ी करके, मुझको गोनों में ले गए भर के। हो गई दम की दम में बर्बादी, छिन गई हाय मेरी आज़ादी। जब पाल पोस के मुझे ज़मीन आसमान ने बड़ा किया तो क्या हुआ, जालिम कैसान आया और मुझे धड़ धड़ लूट लिया और ले जाके गोनों में ले गए। और क्या हुआ, अब यहाँ से मेरी बर्बादी शुरू हो गई, मेरी आज़ादी ख़त्म हो गई। क्या बताऊँ कहाँ कहाँ खींचा, दाल मंडी में मुझको जा बेचा। एक जालिम से वहाँ पड़ा पाला, जिसने चक्की में मुझको दल डाला। क्या हुआ, अब आगे कहाँ कहाँ पहुँची मैं, क्या क्या बताऊँ कि क्या क्या जुल्म सहे मैंने, कहाँ कहाँ लेके गए मुझे, दाल मंडी ले जाकर मुझे बेचे। एक जालिम वहाँ से भी पाला पड़ा, जिसने मुझे चक्की में पीस दिया। हुआ तकदीर का लिखा पूरा, दोनों पार्टों ने कर दिया चूरा। तकदीर में मेरी जो लिखा था वो पूरा हुआ, मुझे चक्की के दो पार्टों ने चूरा चूरा कर दिया। न सुनी मेरी आहवजारी, खूब बनिए की ख़रीदारी। फिर मुक़द्दर मुझे यहाँ लाया, तुमने तो और भी गज़ब उठाया। क्या बोली, एक ना सुनी मेरी आहवजारी, किसी ने भी नहीं सुनी। खूब बनिए ने खूब ख़रीदारी की, खूब पैसे कमाए मुझसे। फिर मुक़द्दर मुझे तुम्हारे पास ले आई और तुमने तो और भी गज़ब उठाया। क्या किया, डाली मिर्ची नमक लगाया खूब, रख के चूल्हे पे जलाया खूब। गरम घी करके मुझको दाग दिया, हाय तुमने भी कुछ ना रहम किया। क्या कह रही हो दाल लड़की से,
پھر مقدر مجھے تمہارے پاس لے کے آیا، تم نے تو اور غضب کر دیا، مرچی نمک ڈال دیا مجھ پہ اور رکھ کے چولہے پہ جلایا مجھے، اور گرم کر کے گھی گرم کر کے مجھ کو داغ دیا، ہائے تم نے بھی کچھ مجھ پر رحم نہیں کیا۔ ہاتھ دھو کر پڑی ہو پیچھے تم، جان پر آ بنی حواس ہے گم، کہا لڑکی نے میری پیاری دال، مجھ کو معلوم ہے تیرا سب مجھ کو معلوم ہے تیرا سب حال، تو مجھ سے ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑی ہوئی ہے، میرے جان پہ آ بنی ہے، بلکہ دال کہہ رہی ہے۔ تو اس کے جواب میں لڑکی کیا کہہ رہی ہے، دیکھیے لڑکی کہہ رہی ہے کہ ہاں پیاری دال، مجھ کو تمہارا سب حال چال معلوم ہے، تو اگر کھیت سے نہیں آتی خاک میں مل کے خاک ہو جاتی، اگر تجھے کھیت سے نہیں توڑ کے لاتے تو پھر مٹی میں گر جاتی، تو خاک میں گر کے خاک ہی ہو جاتی، کوئی تجھے پہچانتا بھی نہیں، یا کوئی گائے بھینس چر لیتی، پیٹ میں اپنے تجھ کو بھر لیتی، میں تو رتبہ تیرا بڑھاتی ہوں، اب چپاتی سے تجھ کو کھاتی ہوں۔ کیا کہہ رہی ہے، یا تو مٹی میں خاک میں گر کر تو خاک ہو جاتی، یا پھر گائے بھینس چر لیتی اور اس کے پیٹ میں تو چلے جاتی، میں نے تو تیرا رتبہ بڑھایا ہے، تیری عزت کی ہے، میں اب تجھے چپاتی سے کھاؤں گی، چپاتی کے ساتھ روٹی کے ساتھ لگا کے کھاؤں گی، نہ ستانا نہ جی جلانا تھا، یوں تجھے آدمی بنانا تھا، اگلی بیتی کا تو نہ کر کچھ غم، اگلی بیتی کا تو نہ کر کچھ غم، مہربانی تھی سب نہ تھا یہ ستم، کہ میں نے تجھے اتنی عزت دی، یہ ستانا جلانا نہیں تھا تجھے، بلکہ تجھے عزت دینا تھا، یہ مہربانی تھی، تجھ پہ ستم نہیں کرنا تھا، تجھ کو کچھ غم نہیں دینا تھا، بلکہ تیرے ساتھ مہربانی کرنی تھی، تیرا نام بڑھانا تھا، روٹی کے ساتھ تجھے ہمیں کھا کر تیرا ہی نام بڑھانا تھا۔ تو یہیں پر نظم ختم ہوتی ہے بچوں، پھر ایک مرتبہ ہم نظم پڑھیں گے۔ اب یہاں پر ہم روانی کے ساتھ نظم پڑھیں گے، ابھی ہم سمجھ میں آ گیا نا بچوں، دال کی فریاد۔ ایک لڑکی بگارتی ہے دال، دال کرتی ہے عرض یوں احوال، ایک دن تھا ہری بھری تھی میں، ساری آفات سے بری تھی میں، تھا ہرا کھیت میرا گہوارا، وہ وطن تھا مجھے بہت پیارا، یہی سورج زمین تھے ماں باوا، مجھ سے کرتے تھے نیک برتاوا، جب کیا مجھ کو پال پوس بڑا، آہ ظالم کیسا آن پڑا، خوب لوٹا دھڑی دھڑی کر کے، مجھ کو گونوں میں لے گئے بھر کے، ہو گئی دم کی دم میں بربادی، چھن گئی ہائے میری آزادی، کیا بتاؤں کہاں کہاں کھینچا، دال منڈی میں مجھ کو جا بیچا، ایک ظالم سے وہاں پڑا پالا، جس نے چکی میں مجھ کو دل ڈالا، ہوا تقدیر کا لکھا پورا، دونوں پارٹوں نے کر دیا چورا، نہ سنی میری آہ و زاری، خوب بنیے نے کی خریداری، پھر مقدر مجھے یہاں لایا، تم نے تو اور بھی غضب ڈھایا، ڈالی مرچی نمک لگایا خوب، رکھ کے چولہے پہ جلایا خوب، گرم گھی کر کے مجھ کو داغ دیا، ہائے تم نے بھی کچھ نہ رحم کیا، ہاتھ دھو کر پڑی ہو پیچھے تم، جان پر آ بنی حواس ہیں گم، کہا لڑکی نے میری پیاری دال، مجھ کو معلوم ہے تیرا سب حال، تو اگر کھیت سے نہیں آتی خاک میں مل کے خاک ہو جاتی، یا کوئی گائے بھینس چر لیتی، پیٹ میں اپنے تجھ کو بھر لیتی، میں تو رتبہ تیرا بڑھاتی ہوں، اب چپاتی سے تجھ کو کھاتی ہوں، نہ ستانا نہ جی جلانا تھا، یوں تجھے آدمی بنانا تھا، اگلی بیتی کا تو نہ کر کچھ غم، مہربانی تھی سب نہ تھا یہ ستم، اگلی بیتی کا تو نہ کر کچھ غم، مہربانی تھی سب نہ تھا یہ ستم۔ یہاں پر نظم ختم ہوتی ہے، شکریہ۔